अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वेलकम बैक टू सलशीज़ लाइफ। अपनी होम मेकिंग को इजी बनाने के लिए छोटी छोटी आदत को फॉलो करना पड़ता है, या यूं कहें तो लाजमी अडेप्ट करना पड़ता है, नहीं तो होम मेकिंग बहुत ही टफ टास्क बन जाती है। चाहे आपकी क्लीनिंग हो, लॉन्ड्री हो, कुकिंग हो, फ्रिज ऑर्गेनाइजेशन हो, कुछ भी काम हो, उसमें आपने छोटी छोटी हैबिट्स को ज़रूर फॉलो करना होता है, ताकि आपकी होम मेकिंग, आपकी लाइफ आपके लिए बहुत आसान बन जाए। होम मेकिंग तब बहुत अच्छी लगती है जब आपकी बॉडी बहुत ही एक्टिव, आपका मूड बहुत ही प्लेजेंट होता है। लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। हम में से बहुत सारी ख़वातीन जब मॉर्निंग में उठती हैं तो बहुत ही अनप्लेजेंट मूड के साथ या मॉर्निंग सिकनेस लेके उठती हैं। कुछ ख़वातीन का तो नेचुरल प्रॉब्लम होता है, उनकी बॉडी में डेफिशिएंसीज इतनी होती हैं, लेकिन उनको समझ नहीं आता कि उस पर ओवरकम कैसे करना है, अपनी लाइफ को बेहतर कैसे बनाना है। लेकिन कुछ ख़वातीन भली चंगी हो के भी अपना बहुत सारा टाइम मोबाइल स्क्रीन्स पे वेस्ट कर देती हैं। अगला दिन प्लान नहीं होता, जिसकी वजह से वो ही छोटी छोटी आदत जो हमारी होम मेकिंग में हेल्प करती हैं, हमें एक्टिव रखने में हेल्प कर सकती हैं, उन्हीं आदत से हम चिढ़ना शुरू हो जाते हैं। एक छोटी सी एग्जांपल देना चाहूँगी। मॉर्निंग में जब हम लोग दांत ब्रश करते हैं, पेस्ट ले लेते हैं बॉक्स में से, लेकिन उसी पेस्ट को, उसी ब्रश को वापस क्यों रखें? बहुत सारा टाइम इसमें वेस्ट हो जाता है ना। इसी तरह हेयर ब्रश, जब हम लोग ब्रश कर लेते हैं तो उसको ऑन द स्पॉट हम क्लीन क्यों करें? जब वो ब्रश बहुत सारे बालों से भर जाएगा तो उसको क्लीन कर लेंगे। ये बहुत ही बैड हैबिट्स हैं, आपकी अपनी ही डेली रूटीन को बहुत ज़्यादा टफ बना देती हैं। जब आप गंदा ब्रश देखते हैं ना बार बार, तो बहुत ही उकताहट सी महसूस होती है। ब्रश और पेस्ट यूज़ करने के बाद वापस लगाना इतना बड़ा मरहला नहीं होता जितना हम बना देते हैं। इवन के बच्चे भी फटाफट ब्रश करके ना भाग जाते हैं। तो बच्चों की और अपनी पुख्ता हैबिट बनाएं कि जो चीज़ जहाँ से ली है उसको वापस वहीं पे रखना है। स्पेशली ये ब्रश और पेस्ट वाला काम तो हर घर में होता होगा। इसी तरह अपने हेयर ब्रश को डेली बेसिस पे क्लीन करने की हैबिट बनाएं। किचन में बहुत सारा टाइम स्पेंड होता है हम सबका। इस टाइम को मिनिमाइज़ करने के लिए कुछ छोटे छोटे रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। मेरी काफ़ी टाइम से आदत है, मैं जब भी कोई भी गैजेट या मशीनरी यूज़ करती हूँ, ऑन द स्पॉट उसको क्लीन करके लाजमी रखती हूँ। इसके ऊपर वाले पार्ट्स की बात मैं नहीं कर रही, वो तो ऑटोमेटिकली आपने वॉश करनी है। लेकिन जो मेन आइटम है ना, जैसे कि ये मशीन है, इसको साफ़ करना बहुत ज़रूरी होता है मेरा हर इस्तेमाल के बाद। इससे ये होता है कि आप जब जब अपनी मशीनरी यूज़ करते हैं ना, आपको एक बैड सी फीलिंग नहीं आती। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों के जूसर, ब्लेंडर्स, चॉपर्स पे हद से ज़्यादा चिकनाहट लगी हुई होती है। बटन्स का एरिया ऐसा ग्रीसी होता है कि बहुत सारा टाइम लगा के उसको फिर क्लीन करना पड़ता है। छोटी सी हैबिट है, काफ़ी अरसे से मैं भी फॉलो कर रही हूँ, ज़रूर इसको फॉलो करें। जैसे ही आपने कोई भी गैजेट यूज़ किया, उसको साथ के साथ क्लीन कर लें। इसका इस वक्त क्लीन करना बहुत ज़रूरी है, बजाय इसके कि आप ये सोच के इसको रख दें कैबिनेट में कि 3-4 दफ़ा के इस्तेमाल के बाद मैं इसको अच्छे से साफ़ कर लूँगी। वो अच्छे से साफ़ करना आपका बहुत सारा टाइम कंज्यूम कर देगा। आपने रीयूजेबल शीट लेनी है, या कोई भी कपड़ा ले लें, थोड़ा सा गीला कर लें और अच्छी तरह इस मशीन पे लगा दें। देखें आपकी मशीन उसी वक्त साफ़ हो जाएगी। अब आराम से इसको आप रखें, जब जब इस्तेमाल करें अपनी इसी हैबिट को रिपीट करते रहें। रिपीट करते करते ना ये हैबिट आपका लाइफस्टाइल बन जाएगी। आपको ख़ुद पे खुद ही प्राउड फील होगा कि आपने कोई भी आइटम यूज़ किया, उसको बग़ैर साफ़ किए वापस नहीं रखा। क्योंकि जब हम लोग थोड़ा सा डर्टी आइटम यूज़ करते हैं ना, तो हमें बहुत फटीग लगती है। एक तरह का मेंटल स्ट्रेस भी आता है कि हमने उस वक्त क्लीन कर लिया होता तो इतना सारा टाइम नेक्स्ट टाइम हमारा कंज्यूम ना होता। तो टाइम को सेव करना भी बहुत ज़रूरी है और घर को नीट क्लीन करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन छोटी छोटी माइक्रो हैबिट्स के ज़रिए हम बहुत सारा टाइम भी सेव कर सकते हैं और अपने आप को रिलैक्स भी कर सकते हैं। हम लोग अक्सर कंप्लेन करते हैं कि ऑटोमेटिक मशीन से जो कपड़े निकलते हैं ना, उसमें अक्सर एक स्मेल सी होती है। पता है स्मेल क्यों आ जाती है उनमें? क्योंकि मशीन कब का अलार्म दे चुकी होती है कि उसमें से कपड़े निकाल लें, लेकिन हम लोग नहीं निकालते। अगर आप ऑन द स्पॉट कपड़े निकाल के बास्केट में नहीं डाल रहे ना, तो मशीन का ढक्कन ज़रूर खुला छोड़ दें। इससे ये होगा कि थोड़ी सी एयर पास होती रहेगी। खैर, मेरे कपड़ों से कभी भी स्मेल नहीं आती, क्योंकि मैं मशीन में कपड़े रहने ही नहीं देती। जो ही मशीन अलार्म करती है, फ़ौरन उसमें से कपड़े निकाल के बास्केट में डाल देती हूँ। बेशक थोड़ा सा डिले हो जाता है स्टैंड पे डालना या तारों पे डालना, लेकिन मशीन के अंदर कपड़े आपने नहीं छोड़ने।
اس سے یہ ہوتا ہے کہ بہت ہی عجیب سی ہیٹ کپڑوں سے پھر آتی ہے، کیونکہ چاروں طرف سے مشین بند ہے، ڈھکن بھی بند ہے، 3-4 گھنٹے کے بعد آپ کو یاد آ رہا ہے کہ آپ نے کپڑے نکالنے ہیں، تو اٹس اے ویری بیڈ ہیبٹ۔ فٹافٹ اگر کپڑے نہیں نکال سکتے تو اس کا ڈھکن اوپن کر دیں تاکہ اسمیل نہ پیدا ہو کپڑوں میں۔ واش کرنے کے بعد کوشش کریں کہ فوراً اسی وقت کپڑوں کو دھوپ میں ڈال دیں۔ کچھ خواتین باسکٹ میں بھر لیتی ہیں کپڑے، لیکن پھر بھول جاتی ہیں کہ ان کو دھوپ میں بھی ڈالنا ہے، اور اکثر تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ قریبی صوفوں پہ یا کرسیوں پہ کپڑے ڈال دیے جاتے ہیں یہ سوچ کے کہ اپنے آپ ڈرائی ہوتے رہیں گے۔ بہت ہی میسی لک آتی ہے آپ کے گھر کی بھی، اور ایک عجیب سی اسمیل پورے ایریا سے آ رہی ہوتی ہے، ڈٹرجنٹ کی یا گیلے کپڑوں کی، کچھ بھی کہہ لیں۔ تو بیسٹ ہے کہ آپ نے اسی وقت جا کے کپڑوں کو تاروں پہ اور دھوپ میں ڈال دینا ہے، تاکہ جتنا بھی بیکٹیریا گیلے کپڑے کے اندر ہوتا ہے نا، واش کرنے کے بعد بھی بیکٹیریا ہوتا ہے۔ بیکٹیریا کبھی ختم نہیں ہوتا چاہے آپ جتنی کوشش کر لو، لیکن ایک کوشش یہ کر سکتے ہیں کہ اسی وقت آپ نے کپڑے دھوپ میں ڈال دینے ہیں۔ گھر کو مینٹین کرنے کے لیے نا اپنے بچوں کو بھی بہت ساری اچھی ہیبٹس اڈیپٹ کروانی پڑتی ہیں۔ بچے اسکول سے آتے ہیں تو بیگز اینڈ شوز یہاں وہاں پھینک کے رومز میں چلے جاتے ہیں، لیکن میری طرف سے اسٹرکٹ ایکشن ہوتا ہے کہ اپنے شوز اسی وقت آپ نے اٹھانے ہیں اور ریک میں رکھنے ہیں۔ چاہے مہت کرے یا اشال کرے، میرے لیے دونوں بچے برابر ہیں، دونوں مل کے کام کرتے ہیں۔ تو لازمی یہ ہیبٹ ان کو دیں کہ جہاں سے آپ نے شوز لیے تھے مارننگ میں، ان کو وہیں پہ واپس رکھ دیں۔ سیم یہی پروسیس میں ریپیٹ کرتی ہوں ان کے اسکول بیگس کے ساتھ۔ ٹیوشن جانے سے پہلے ایشال کو جو بکس کاپیز نہیں چاہیے ہوتی یا مہت کو نہیں چاہیے ہوتی تو وہ ٹیبل پہ پھینک کے نہیں جاتے۔ میں پوری طرح آبزرو کر رہی ہوتی ہوں کہ یہ اپنی بکس اٹھا کے ریک میں رکھتے ہیں یا نہیں۔ تھوڑا سا آپ کو بچوں کو ٹائم دینا پڑتا ہے، سمجھانا پڑتا ہے، تھوڑا سا اسٹرکٹ ایکشن لینا پڑتا ہے۔ 1-2 دفعہ سمجھانے سے بچے نہیں سمجھتے۔ بیگس خالی کر لیتے ہیں، بکس کو پہلے تو یہ چھوڑ جاتے تھے ٹیبل پہ کہ مما اٹھا کے ارینج کر دیں گی، لیکن اب میں ان کو انہی کی بہتری کے لیے یہ ہیبٹ سکھا رہی ہوں کہ بکس آپ کی ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کو کہاں آپ نے رکھنا ہے اور کیسے ارینج کر کے رکھنا ہے، کیونکہ ٹائم ٹیبل کے مطابق ان کو اسکول میں بھی چلنا پڑتا ہے اور اسی طرح ٹیوشن میں بھی وہی چیزیں لے کے جانی پڑتی ہیں جن کے ٹیسٹ ہوتے ہیں یا جن کا ہوم ورک وغیرہ ہوتا ہے۔ تو جو ان نیسیسری آئٹمس ہیں ان کو اٹھا کے ریک میں رکھنا بہت ضروری ہے، اور یہ کام اگر بچے خود کریں نا تو بہت بیسٹ ہے۔ کچن کے ساتھ ساتھ فریج کی کلیننگ بھی بہت زیادہ ضروری ہے، لیکن مجھے کبھی کبھی ایسا فیل ہوتا ہے کہ دونوں کی کلیننگ نظر نہیں آتی۔ آپ جتنا بھی ٹائم سپینڈ کر کے کچن کو کلین کر لو نا، کچھ دیر کے بعد وہ بھی میسی لگتا ہے، کیونکہ استعمال اس کا زیادہ ہے، اور اسی طرح فریج کا بھی حال ہوتا ہے۔ فریج میں تو ہم لوگ یہ مسٹیک کرتے ہیں کہ جن برتنوں میں ہم نے کھانا رکھ دیا ہے نا، ہم لوگ بھول جاتے ہیں اس کو چھوٹے برتن میں شفٹ کرنا۔ جیسے اس پلیٹ میں دال چاول رہ گئے تھے تو میرا دھیان ہی نہیں تھا کہ اس کو میں چینج کر دوں، چھوٹے بول میں ڈال دوں تاکہ فریج میں تھوڑی سی اسپیس بن جائے کسی اور کنٹینر کے لیے۔ اکثر تھوڑا تھوڑا فوڈ بڑے بڑے کنٹینرز میں رہ ہی جاتا ہے، تو یہ ایک بہت ہی بیڈ ہیبٹ تھی میری، لیکن اب میں پوری کوشش کرتی ہوں کہ جیسے ہی رہ گیا ہے کھانا، اگر مجھے کسی کو دینا ہے یا نیکسٹ ٹائم یوز کرنا ہے، لیکن کنٹینر میں چینج کر لوں تاکہ فریج میں زیادہ سے زیادہ سپیس بنے اور اس کی کولنگ پہ کوئی زیادہ افیکٹ نہ آئے۔ اب جب بڑے بڑے برتن رکھ دیتے ہو نا، یا تھوڑا تھوڑا آئٹم بھی بڑے برتنوں میں پڑا ہوتا ہے، تو فریج کی کولنگ پہ بھی بہت افیکٹ آتا ہے۔ سو اسی طرح تمام ان آئٹمس کو میں چھوٹے بولز میں شفٹ کر دوں گی، فریج کو بھی کلین کر دوں گی اور اس میں سپیس بھی بنا دوں گی۔ تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی ہیبٹس ہیں جن کو اپنانے کے لیے تھوڑا سا ہمیں سوچنا پڑتا ہے، سوچنے کے بعد پھر ایک اسٹرانگ ول پاور کے تھرو ان ہیبٹس کو ریپیٹ کرتے رہیں، ان ہیبٹس کو چھوڑے نہیں، تو دیکھیے گا آپ کی ہوم میکنگ کتنی آسان ہو جاتی ہے۔ لوں گی آپ سے اجازت، ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں۔ لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔